बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो में हम ग्रेड 9 इंग्लिश बुक का यूनिट नंबर 1 रीड करेंगे। यूनिट नंबर 1 हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द मॉडल ऑफ टॉलरेंस। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बर्दाश्त व बुर्दबारी का नमूना। इस यूनिट पर हम ऑलरेडी एक वीडियो बना चुके हैं जिसमें हमने इस यूनिट के लेसन की रीडिंग की थी। हमने इसमें प्री रीडिंग पोर्शन को कवर किया, फिर हमने रीडिंग स्टार्ट की लेसन की, उसके बाद एंड में हमने इस लेसन में मौजूद ग्लॉसरी को रीड किया। ग्लॉसरी में हमारे पास डिफ़िकल्ट वर्ड्स मौजूद होते हैं, उनके मीनिंग्स दिए गए होते हैं। मीनिंग्स के साथ साथ मैंने आपको इसके सिनोनिम्स और एंटोनिम्स भी बताए हैं। आज की वीडियो हम स्टार्ट करेंगे कम्प्रिहेंशन के पोर्शन से। इस बुक की रिव्यू की वीडियो में मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि इसमें मौजूद हर यूनिट के एक्सरसाइज को 5 पोर्शंस में डिवाइड किया गया है। कम्प्रिहेंशन जो है ये हमारे पास फर्स्ट पोर्शन है। अब कम्प्रिहेंशन के पोर्शन में आपको डिफरेंट क्वेश्चंस, डिफरेंट टॉपिक्स दिए जाएंगे। इसको रीड करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ कि कम्प्रिहेंशन किसे कहते हैं। कम्प्रिहेंशन का मतलब है किसी टेक्स्ट को रीड करना, उसको समझना और फिर उस टेक्स्ट के बारे में आपसे कुछ सवालात का पूछा जाना। यानी ये एक तरीके से आपकी असेसमेंट करता है कि आपने जो लेसन रीड किया है उसकी आपको कितनी समझ आई है। अब यहाँ पर कम्प्रिहेंशन के पोर्शन में आपसे जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं ये सारे इसी टेक्स्ट से रिलेटेड हैं। अब जिन बच्चों ने इस टेक्स्ट को रीड नहीं किया तो वो इस कम्प्रिहेंशन पोर्शन को कवर नहीं कर सकेंगे, यानी वो इन क्वेश्चंस के आंसर्स नहीं दे सकेंगे। तो कम्प्रिहेंशन के इस पोर्शन को सॉल्व करने के लिए आपको इस लेसन को पढ़ना ज़रूरी है। आप चाहें तो इस प्लेलिस्ट की इससे पहले वाली वीडियो आप देख सकते हैं या आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक मिल जाएगा। आप पहले लेसन को रीड करें, फिर आप सॉल्व करेंगे कम्प्रिहेंशन पोर्शन। तो कम्प्रिहेंशन पोर्शन को रीड करना स्टार्ट करते हैं। कम्प्रिहेंशन पोर्शन में क्वेश्चन नंबर ए यानी फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस के दिए हुए सवालात की जवाबात दीजिए। पहले इन क्वेश्चंस को रीड करते हैं, फिर इनके आंसर्स को रीड करेंगे। क्वेश्चन नंबर 1, व्हाट डज द कुरान से अबाउट टॉलरेंस? कि कुरान बर्दाश्त व बुर्दबारी के बारे में क्या कहता है? टॉलरेंस यानी बर्दाश्त, वो बुर्दबारी। अब यहाँ पर आपसे स्पेसिफिकली पूछा गया है कुरान के बारे में कि कुरान टॉलरेंस के बारे में क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर 2, हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम was a man of extraordinary endurance. Explain. कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम extraordinary गैर मामूली, endurance बर्दाश्त, कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैर मामूली बर्दाश्त रखने वाले इंसान थे। एक्सप्लेन, इस बात की वजाहत कीजिए। यहाँ पर आपको जो स्टेटमेंट दिया गया है अब इसको आपने एक्सप्लेन करना है। क्वेश्चन नंबर 3, हाउ डिड हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ट्रीट द पीपल ऑफ मक्का आफ्टर विक्ट्री? कि फ़तह के बाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का के लोगों के साथ क्या बर्ताव किया। Question number 4, why was the Rabbi asking for the repayment days before the loan was due? कि रब्बी मांग रहा था अदायगी days before the loan was due, कि रब्बी ने कर्ज की अदायगी वक्त से पहले क्यों मांगी। Question number 5, what does the tolerance of हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम teach us? कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बर्दाश्त व बुर्दबारी हमें क्या सिखाती है। क्वेश्चन नंबर 6, व्हाट वाज द इफेक्ट ऑफ हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काइंडनेस ऑन द रब्बी? कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहरबानी का रब्बी पर क्या असर हुआ। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको दिया गया है हज़रत मोहम्मद, यानी हज़रत मोहम्मद के साथ आप देख सकते हैं एपोस्ट्रोफी एस लगाया गया है। इस एपोस्ट्रोफी एस का क्या मतलब है? का, के, की, कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहरबानी। इस रूल को हम आगे इस बुक में डिटेल से कवर करेंगे, लेकिन जहाँ कहीं पर ऐसे रूल्स आते हैं उनको आप आइडेंटिफाई कीजिए
تاکہ آپ کو وہ ریوائز ہو سکے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مہربانی کا عربی پر کیا اثر ہوا۔ لاسٹ کوشچن نمبر 7، واٹ از دا مین آئیڈیا آف دا لیسن؟ کہ اس سبق کا بنیادی خیال کیا ہے یا مرکزی خیال؟ تو یہاں پر ہم نے دیے ہوئے کوشچنس کو ریڈ کیا، اب 1 بائی 1 ان کے آنسرس کو ریڈ کرتے ہیں۔ یونٹ نمبر 1، حضرت محمد پیس بی اپون ہم، دا ماڈل آف ٹالرنس۔ کمپریہنشن، آنسر دا فالوئنگ کوشچنس کے دیے ہوئے سوالات کے جوابات دیجیے۔ کوشچن نمبر 1، what does the Quran say about tolerance؟ کہ قرآن برداشت و بردباری کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ The Quran emphasizes، قرآن زور دیتا ہے، emphasizes زور دینا، the importance اہمیت of patience صبر and tolerance اور برداشت، کہ قرآن صبر و برداشت کی اہمیت پر زور دیتا ہے۔ in dealing with difficulties مشکلات and people اور لوگ، کہ قرآن مشکلات اور لوگوں کے ساتھ سلوک کرتے وقت صبر و تحمل و برداشت کی اہمیت پر زور دیتا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ says، کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، O you who have believed، کہ اے ایمان والو، seek help through patience، کہ صبر سے and prayer اور عبادت یا نماز سے مدد حاصل کرو۔ Indeed، بے شک، اللہ is with the patient، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ O you who have believed، اے ایمان والو، seek help through patience and prayer، صبر اور نماز کے ذریعے مدد حاصل کرو۔ Indeed، اللہ is with the patient، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ البقرہ 2:153، یہ سورہ البقرہ جو کہ قرآن مجید کی دوسری سورت ہے، اس کی آیت نمبر 153 ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین۔ یہ اس آیت کی عربک ہے، یعنی سورہ البقرہ جو کہ قرآن مجید کی سورت نمبر 2 ہے، اس کی آیت نمبر 153 ہے۔ جو بچے عربک لکھ سکتے ہیں وہ اس عربک کو بھی ضرور یاد کریں، اور پھر اس کی ٹرانسلیشن کو آپ نے آنسر میں مینشن کرنا ہے، کیونکہ یہاں پر اسپیسیفکلی قرآن کا پوچھا گیا ہے، تو پھر آپ نے قرآن کا ریفرنس اس میں لازمی طور پر دینا ہے۔ آنسر کو دوبارہ سے ریڈ کرتے ہیں۔ The Quran emphasizes the importance of patience and tolerance in dealing with difficulties and people. Allah subhanahu wa ta'ala says, O you who have believed, seek help through patience and prayer. Indeed, Allah is with the patient. Al-Baqarah 2:153. Ya ayyuhallazina amanu asta'inu bis-sabri was-salati inna Allaha ma'as-sabirin۔ یہ قرآن مشکلات اور لوگوں کے ساتھ سلوک کرتے وقت صبر و تحمل کی اہمیت پر زور دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے ایمان والو، صبر اور نماز کے ذریعے مدد حاصل کرو، بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ سورہ البقرہ 2:153۔ تو یہاں پر ہمارا کوشچن نمبر 1 اینڈ ہوتا ہے۔ اب چلتے ہیں کوشچن نمبر 2 کی طرف۔ کوشچن نمبر 2، حضرت محمد پیس بی اپون ہم واز اے مین آف ایکسٹراآرڈنری انڈیورنس، ایکسپلین۔ غیر معمولی برداشت و تحمل، کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غیر معمولی برداشت و تحمل والے انسان تھے، اس بات کی وضاحت کیجیے۔ اب یہ ہمارے پاس ایک جنرل کویسچن ہے، لیکن آپ نے اس کے ساتھ کچھ ایگزامپلز لازمی دینی ہے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے، جو ان کی ایکسٹرا آرڈنری انڈیورنس کو شو کرتی ہے۔ اب جو کویسچن نمبر 1 تھا ہمارے پاس، وہ ایک اسپیسیفک کویسچن تھا جس میں اسپیسیفکلی قرآن سے ریفرنس مانگا گیا تھا، یعنی اس میں آپ نے قرآن کی آیت کا ہی حوالہ دینا ہے۔ یہاں پر آپ کوئی سا بھی ایونٹ لکھ سکتے ہیں، تو اس کویسچن کو ریڈ کرتے ہیں۔ حضرت محمد پیس بی اپون ہم واز اے مین آف گریٹ انڈیورنس، کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت زیادہ برداشت والے انسان تھے۔ ہی بور ہنگر، آپ نے بھوک، بور یعنی برداشت کی، آپ نے بھوک برداشت کی۔ ہارڈشپس، مشکلات، اینڈ دا اپوزیشن اور مخالفت
آف دا پیپل آف مکہ، مکہ کے لوگوں کی with patience، صبر کے ساتھ، کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھوک، مشکلات اور مکہ کے لوگوں کی مخالفت کو صبر سے برداشت کیا. Even when he was stoned at طائف، حتیٰ کہ جب طائف میں آپ کو پتھروں سے زخمی کیا گیا. طائف stoned پتھراؤ، and badly injured اور آپ کو بری طرح زخمی کیا گیا. He endured انہوں نے برداشت کیا with patience صبر کے ساتھ and prayed اور آپ نے عبادت کی یعنی دعا کی ان کے لیے for the guidance ان کی رہنمائی کے لیے. کن کی رہنمائی کے لیے؟ طائف کے لوگوں کی رہنمائی کے لیے. of the people لوگوں کی instead بجائے اس کے of taking revenge کہ آپ بدلہ لیتے یا آپ انتقام لیتے. کہ حتیٰ کہ طائف میں جب آپ کو پتھروں سے زخمی کیا گیا تو بھی آپ نے صبر کیا اور بدلہ لینے کے بجائے ان کے لیے ہدایت کی دعا کی. حضرت محمد peace be upon him was a man of great endurance. کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت زیادہ برداشت والے انسان تھے. He bore hunger, hardships and the opposition of the people of Makkah with patience. کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھوک، مشکلات اور مکہ کے لوگوں کی مخالفت کو صبر سے برداشت کیا. Even when he was stoned at Taif and badly injured, he endured with patience and prayed for the guidance of the people instead of taking revenge. حتیٰ کہ طائف میں جب آپ کو پتھروں سے زخمی کیا گیا تو بھی آپ نے صبر کیا اور بدلہ لینے کے بجائے ان کے لیے ہدایت کی دعا کی. یہاں پر ہم نے ذکر کیا ہے اس کوشچن میں about incident of طائف. اس کے بارے میں تھوڑا سا میں آپ کو ایکسپلین کرنا چاہوں گی. حتیٰ کہ اس کو آپ سٹارٹ سے پڑھتے ہوئے آ چکے ہوں گے. گریڈ 5 کی فرسٹ یونٹ پیشنس میں اس ایونٹ کا ذکر کیا گیا ہے. اس کے بارے میں آپ کو تھوڑا سا بتاتی ہوں کہ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ میں اسلام کی دعوت دیتے تو قریش آپ کو سخت اذیتیں دیتے اور آپ کی بات کو ماننے سے انکار کرتے. اس ظلم و ستم سے دل گرفتہ ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سوچا کہ مکہ سے باہر جا کر دوسروں کو اللہ کا پیغام پہنچایا جائے. اس مقصد کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طائف گئے جو مکہ کے قریب ایک مشہور شہر تھا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طائف کے سرداروں سے ملاقات کی اور انہیں اسلام کی دعوت دی، مگر انہوں نے نہ صرف انکار کیا بلکہ مذاق اڑایا. انہوں نے شہر کے اوباش لڑکوں اور بچوں کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے لگایا. وہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پتھر برساتے رہے جس سے آپ کے جسم اور پاؤں زخمی ہو گئے اور آپ خون میں لت پت ہو گئے. شدید تکلیف اور غم کی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک باغ میں جا کر بیٹھے اور اللہ سے دعا کی. اس وقت اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں کا فرشتہ بھیجا اور کہا کہ اگر آپ اجازت دیں تو میں طائف کے دونوں پہاڑ ملا کر ان سب کو ختم کر دوں. لیکن رحمت للعالمین نے جواب دیا کہ نہیں، میں یہ چاہتا ہوں کہ ان کی آنے والی نسل اللہ کو ماننے والی اور اس کی عبادت کرنے والی ہو. یہ واقعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے مثال صبر، برداشت اور رحم دلی کی روشن مثال ہے. اس واقعے میں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انڈیورنس یعنی صبر برداشت کے بارے میں بتایا گیا ہے. تو یہ ایگزامپل آپ اس کوشچن میں مینشن کر سکتے ہیں جیسے یہاں پر میں نے اس کو مینشن کیا ہے. میں آپ کو آلریڈی بتا چکی ہوں یہ ہمارے پاس ایک جنرل کوشچن ہے. آپ اس میں کوئی سی بھی ایسی مثال دے سکتے ہیں جس میں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صبر کا مظاہرہ کیا ہو، جیسے کہ ہم نے یہاں پر ایونٹ آف طائف کو مینشن کیا ہے. یہاں پر ہمارا کوشچن نمبر 2 اینڈ ہوتا ہے. اب ریڈ کرتے ہیں کوشچن نمبر 3 کو. کوشچن نمبر 3، ہاؤ ڈیڈ حضرت محمد پیس بی اپون ہم ٹریٹ دا پیپل آف مکہ آفٹر وکٹری. کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فتح کے بعد مکہ کے لوگوں کے ساتھ کیا سلوک کیا یا کیا برتاؤ کیا. After the victory of Makkah، مکہ کی فتح کے بعد حضرت محمد peace be upon him forgave all the people. رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام لوگوں کو معاف کر دیا who had opposed، جنہوں نے مخالفت کی تھی and harmed اور نقصان پہنچایا تھا him ان کو for years کئی سالوں سے. کہ فتح مکہ کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب دشمنوں کو معاف کر دیا جو سالوں تک آپ کو تکلیف دیتے رہے اور آپ کی مخالفت کرتے رہے. He declared، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعلان کیا a general amnesty by saying، عام معافی، general amnesty عام معافی by saying یہ کہتے ہوئے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ الفاظ کہتے ہوئے
आम माफ़ी का ऐलान किया। हैव नो फियर दिस डे, कि आज के दिन तुम पर कोई इल्ज़ाम नहीं। मे अल्लाह फॉरगिव यू, अल्लाह तुम्हें माफ़ करे। एंड ही इज़ द मोस्ट मर्सीफुल, और वो सबसे ज़्यादा रहम करने वाला है। ऑफ दोज हु शो मर्सी, जो कि रहम करते हैं। Have no fear this day, may Allah forgive you and he is the most merciful of those who show mercy। कि आज के दिन तुम पर कोई इल्ज़ाम नहीं, अल्लाह तुम्हें माफ़ करे कि वो सबसे ज़्यादा रहम करने वाला है उन पर जो कि रहम करते हैं। अब यहाँ अगर बुक में आप देखें तो यहाँ पर आपको सिर्फ ये आयत मेंशन की गई है, इसका कोई रेफरेंस नहीं दिया गया। लेकिन ये बात याद रखें कि जब भी आप कोई आयत या हदीस लिखते हैं तो उसका रेफरेंस आपने ज़रूर लिखना है। ये सूरह यूसुफ की आयत नंबर 92 है। सूरह यूसुफ जो है ये कुरान मजीद की 12वीं सूरत है। ये सूरह यूसुफ की आयत है। यहाँ पर हमने लास्ट वीडियो में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाक़े के बारे में भी रीड किया था कि ये वही दुआ है जो कि उन्होंने अपने भाइयों से भी कही थी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों को भी माफ़ किया था और इसी तरह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का के रहने वालों को भी माफ़ किया। इस आयत की अरबिक है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क़ौला ला तस्रिबा अलैकुमुल यौमा यग़फ़िरुल्लाहु लकुम व हुवा अरहमुर राहिमीन। ये सूरह यूसुफ की आयत नंबर 92 है। आंसर को दोबारा से रीड करते हैं। After the victory of Makkah, Hazrat Muhammad, peace be upon him, forgave all the people who had opposed and harmed him for years. He declared a general amnesty by saying, "Have no fear this day. May Allah forgive you, and He is the most merciful of those who show mercy." Surah Yusuf, ayat number 92. قَالَ لَا تَسْرِبَ عَلَيْكُمُ الْيَوْمَ يَغْفِرُ اللَّهُ लकुम व हुवा अरहमुर राहिमीन। ये फतह मक्का के बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब दुश्मनों को माफ़ कर दिया जो सालों तक आपको तकलीफ पहुंचाते रहे और आपकी मुखालफत करते रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आम माफ़ी का ऐलान किया और फरमाया, आज के दिन तुम पर कोई इल्ज़ाम नहीं, अल्लाह तुम्हें माफ़ करे कि वो सबसे बढ़कर रहम करने वाला है उन पर जो कि रहम करते हैं। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर 3 एंड होता है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। Question number 4. Why was the Rabbi asking for the repayment days before the loan was due? कि रब्बी कर्ज की मुद्दत पूरी होने से पहले ही कर्ज की अदायगी क्यों मांग रहा था? The Rabbi was asking, रब्बी मांग रहा था for repayment अदायगी before the due date, मुकर्ररा मुद्दत से पहले, because क्योंकि He wanted to test the patience, क्योंकि वो सब्र, टेस्ट आजमाना, and tolerance और बर्दाश्त of हज़रत मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम, कि रब्बी मुकर्ररा मुद्दत से पहले ही कर्ज की अदायगी इसलिए मांग रहा था क्योंकि वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सब्र व बर्दाश्त को आजमाना चाहता था। The Rabbi was asking for repayment before the due date because he wanted to test the patience and tolerance of Hazrat Muhammad, peace be upon him। यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर 4 एंड होता है। अब रीड करते हैं क्वेश्चन नंबर 5 को। क्वेश्चन नंबर 5, What does the tolerance of Hazrat Muhammad, peace be upon him, teach us? कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बर्दाश्त हमें क्या सिखाती है? The tolerance, बर्दाश्त of हज़रत मोहम्मद, peace be upon him, teaches us, ये हमें सिखाती है to forgive others, कि हम दूसरों को माफ़ करें, to be patient, कि हम सब्र करें, साबिर रहें, in difficulties, मुश्किलात में, and treat people, और लोगों के साथ बर्ताव करें, with kindness, रहम दिली, even when they are harsh, तब भी जब वो सख्त हों, यानी अगर वो सख्ती भी करें। कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बर्दाश्त हमें ये सिखाती है कि दूसरों को माफ़ करें, मुश्किलात में सब्र करें और सख्ती के बावजूद लोगों के साथ मेहरबानी का सलूक करें। The tolerance of Hazrat Muhammad, peace be upon him, teaches us to forgive others, to be patient in difficult times, and to treat people with kindness even when they are harsh। देखिए जिस तरह हमने लेसन में शैब अबी तालिब का इवेंट रीड किया था और क्वेश्चन नंबर 2 में हमने ताइफ का इवेंट रीड किया।
تو وہاں پر آپ نے دیکھا کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مشکلات کا سامنا صبر سے کیا، دوسروں کو معاف کیا اور ہمیشہ سختی کا جواب رحم دلی سے دیا۔ اسی طرح ہمیں بھی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنا چاہیے۔ تو یہاں پر ہمارا کوشچن نمبر 5 اینڈ ہوتا ہے۔ اب ریڈ کرتے ہیں کوشچن نمبر 6 کو۔ What was the effect of حضرت محمد peace be upon him kindness on the ربی؟ کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مہربانی کا ربی پر کیا اثر ہوا؟ The ربی was deeply impressed، کہ ربی جو تھا وہ متاثر ہوا، ڈیپلی مطلب بہت متاثر ہوا، by the kindness of حضرت محمد peace be upon him and he accepted اسلام، اور اس نے اسلام کو ایکسیپٹ کیا یعنی قبول کیا۔ The Rabbi was deeply impressed by the kindness of حضرت محمد peace be upon him and he accepted اسلام، کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مہربانی سے ربی بہت متاثر ہوا اور اس نے اسلام قبول کیا۔ ہم نے لیسن میں ریڈ کیا کہ اس نے اپنا دین چھوڑ کر اسلام قبول کیا، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے انہوں نے کلمہ پڑھا۔ تو یہاں پر ہمارا کوشچن نمبر 6 اینڈ ہوتا ہے۔ اب ریڈ کرتے ہیں کوشچن نمبر 7 کو۔ کوشچن نمبر 7، What is the main idea of the lesson؟ اس سبق کا مرکزی خیال کیا ہے؟ The main idea of the lesson، اس سبق کا مرکزی خیال is to highlight اجاگر کرنا، the exemplary tolerance، exemplary کہتے ہیں مثالی، tolerance برداشت و بردباری، patience صبر and forgiveness اور درگزر of the Holy Prophet peace be upon him۔ The main idea of the lesson is to highlight the exemplary tolerance, patience and forgiveness of the Holy Prophet peace be upon him۔ سبق کا مرکزی خیال یہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مثالی صبر و برداشت اور عفو و درگزر کو اجاگر کیا گیا ہے۔ It teaches us، یہ ہمیں سکھاتی ہے that true greatness، کہ اصلی عظمت یعنی اصل بڑائی lies in showing compassion، کہ اصلی عظمت کس بات میں ہے کہ ہم compassion یعنی نرمی، ہمدردی دکھائیں، and forbearance اور برداشت کرنا، even towards those ان کی طرف بھی who treat us unjustly جنہوں نے ہمارے ساتھ ناانصافی کی۔ It teaches us that true greatness lies in showing compassion and forbearance even towards those treat us unjustly، کہ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ اصلی عظمت اس میں ہے کہ انسان ان لوگوں کے ساتھ بھی نرمی، ہمدردی اور درگزر سے پیش آئے جو اس کے ساتھ ناانصافی کا سلوک کرے۔ The main idea of the lesson is to highlight the exemplary tolerance, patience and forgiveness of the Holy Prophet peace be upon him۔ It teaches us that true greatness lies in showing compassion and forbearance even towards those who treat us unjustly، کہ سبق کا مرکزی خیال یہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مثالی صبر، برداشت اور عفو و درگزر کو اجاگر کیا گیا ہے۔ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ اصلی عظمت اس میں ہے کہ انسان ان لوگوں کے ساتھ بھی نرمی، ہمدردی اور درگزر سے پیش آئے جو اس کے ساتھ ناانصافی کا سلوک کرتے ہیں۔ تو یہاں پر ہمارا کوشچن نمبر 7 اینڈ ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی کمپریہنشن کے پورشن میں فرسٹ کوشچن ہمارا اینڈ ہوتا ہے۔ اس میں ہمارے پاس 7 کوشچنز دیے گئے تھے لیسن سے ریلیٹڈ، جس کو ہم نے سالو کیا اور ان کو ہم نے ریڈ کیا۔ اب ریڈ کرتے ہیں کمپریہنشن کی پورشن کا کوشچن نمبر 2۔ یہ ہے پارٹ بی یعنی کوشچن نمبر 2، سیکنڈ کوشچن ہے یہ۔ چوز دا کریکٹ آنسر فار دا فالوئنگ اسٹیٹمنٹس۔ نیچے آپ کو کچھ اسٹیٹمنٹس یعنی کچھ بیانات دی گئی ہیں، ان کے لیے ہم نے کریکٹ آنسر یعنی صحیح جواب کا انتخاب کرنا ہے۔ ان کو ریڈ کرتے ہیں، یہ MCQs ہیں یعنی ملٹیپل چوائس کویسچنز۔ فرسٹ، حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم said to حضرت عمر، کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عمر سے کہا go and repay him his loan، کہ جاؤ اور اس کا قرض ادا کرو، and give him 20 سا ایکسٹرا، اور اس کو 20 سا کھجورے اضافی دو۔ سا یہ پیمائش کا ایک پیمانہ ہے۔ In this sentence، اس جملے میں him refers to، him کا کیا مطلب ہے؟ go and repay him his loan، کہ جاؤ اور اس کا قرض واپس دو۔ کس کو قرض کی ادائیگی کی بات کی جا رہی ہے؟ ربی زید، ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ،
हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। इस इवेंट को हमने रीड किया है जिसमें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उमर से कहते हैं कि जाओ और रब्बी ज़ैद को इसका कर्ज वापस करो और इसको 20 सा खजूरें इजाफी दो। तो इसमें हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए रब्बी ज़ैद। In this sentence him refers to रब्बी ज़ैद, कि इस जुमले में हिम का मतलब है रब्बी ज़ैद। अब नेक्स्ट को रीड करते हैं। द टॉलरेंस ऑफ हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न्यू नो बाउंड्स, कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टॉलरेंस यानी बर्दाश्त व बर्दारी की कोई हद ना थी। न्यू नो बाउंड्स यानी उसकी कोई हद ना थी। इन दिस सेंटेंस, इस सेंटेंस में द फ्रेज न्यू नो बाउंड्स मीन्स दैट डैश। अब इस सेंटेंस में इस फ्रेज न्यू नो बाउंड्स का क्या मतलब है? ऑप्शन ए हिज टॉलरेंस वाज इम्मेजरेबल फॉर मुस्लिम्स, कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बर्दाश्त मुसलमानों के लिए नाकाबिले अंदाजा थी। His tolerance was not confined to Muslims only, कि उनकी बर्दाश्त सिर्फ मुसलमानों तक महदूद ना थी। Confined कहते हैं महदूद को। His tolerance was restricted to Muslims only, कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बर्दाश्त सिर्फ मुसलमानों तक महदूद थी। Last, his tolerance was confined to Muslims, कि उनकी बर्दाश्त सिर्फ मुसलमानों तक मुक़ीद थी, यानी ये कि सिर्फ मुसलमानों के लिए थी। अब ऑप्शन सी और ऑप्शन डी सेम बताए गए हैं आपको। अब ऑप्शन ए में भी सिर्फ मुस्लिम्स की बात की गई है, ऑप्शन सी और ऑप्शन डी में भी सिर्फ मुस्लिम्स की बात की गई है, जबकि न्यू नो बाउंड्स का मतलब ये है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बर्दाश्त वो बर्बारी थी वो पूरी इंसानियत के लिए थी, उसमें सिर्फ मुसलमान नहीं आते। तो इसमें हमारे पास ऑप्शन बी करेक्ट है, हिज टॉलरेंस वाज नॉट कन्फाइंड टू मुस्लिम्स ओनली, कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बर्दाश्त सिर्फ मुसलमानों तक महदूद ना थी। His tolerance was not confined to Muslims only. तो यहाँ पर हमारा MCQs नंबर 2 सॉल्व होता है। अब चलते हैं नेक्स्ट पेज नंबर 7 की तरफ और नेक्स्ट MCQs को रीड करते हैं। थर्ड MCQs, द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अ मुस्लिम इज़ ही, कि मुसलमान वो है, फ्रॉम हुज हैंड, जिसके हाथ से, एंड टंग और ज़ुबान से, द मुस्लिम्स आर सेफ, मुसलमान महफूज हों। कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मुसलमान वो है जिसके हाथ और ज़ुबान से दूसरे मुसलमान महफूज हों। दिस हिद्दत मीन्स दैट, कि इस हदीस का मतलब है कि ऑप्शन ए, A true Muslim does not hurt Muslims physically and emotionally, कि एक सच्चा मुसलमान किसी दूसरे मुसलमान को ना ही जिस्मानी ना ही जज्बाती तौर पर उसको नुकसान पहुंचाता है। ऑप्शन बी, A true Muslim does not bad mouth or curse anybody, कि एक सच्चा मुसलमान किसी को बुरा भला नहीं कहता और ना ही लानत मलामत करता है। कर्स यानी किसी को लानत देना। नेक्स्ट, अ ट्रू मुस्लिम डज नॉट बीट और इंजर एनीबडी विद हिज हैंड्स, एक सच्चा मुसलमान ना ही किसी को अपने हाथ से मारता है ना ही जख्मी करता है। लास्ट, अ ट्रू मुस्लिम डज नॉट ट्रबल एनीबडी मेंटली, कि एक सच्चा मुसलमान किसी को जहनी तौर पर परेशान नहीं करता, मेंटली जहनी तौर पर। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर बैड माउथ और कर्स यानी सिर्फ ज़ुबानी बात की गई है कि ज़ुबानी लानत नहीं करता किसी को। बीट और इंजर एनीबडी, अब यहाँ पर मारने पीटने की बात की गई है, यानी यहाँ पर सिर्फ टंग की बात की गई है, यहाँ पर हैंड्स की बात की गई है और यहाँ पर मेंटली बात की गई है, जबकि अगर आप हदीस में देखें तो यहाँ पर हैंड और टंग दोनों की बात की गई है। हैंड जो है तो ये कनेक्टेड है फिजिकली और टंग जो है यानी ज़ुबान से किसी को जज्बाती तौर पर नुकसान पहुँचाना। तो इसमें हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए, अ ट्रू मुस्लिम डज नॉट हर्ट मुस्लिम्स
physically and emotionally. کہ ایک سچا مسلمان دوسرے مسلمانوں کو جسمانی اور جذباتی طور پر نقصان نہیں پہنچاتا. اس کو یہاں پر آپ مینشن کر سکتے ہیں. اسپیس تھوڑی کم ہے اس لیے میں مینشن نہیں کر رہی. یہاں پر ہمارا MCQs نمبر 3 سالو ہوتا ہے. اب MCQs نمبر 4 کو ریڈ کرتے ہیں. ٹرولی حقیقتاً He is an epitome of tolerance. وہ برداشت کی ایک زندہ مثال ہے. Forgiveness درگزر کی. Patience صبر and compassion اور ہمدردی کی. کہ حقیقتاً وہ برداشت درگزر صبر اور ہمدردی کی زندہ مثال ہے. The word epitome in this sentence means. اب اس سنٹینس میں ورڈ ایپیٹوم کا کیا مطلب ہے؟ اب یہاں پر ہم نے اس کا سینونیم لکھنا ہے، یعنی ایسا ورڈ ہم ڈھونڈیں گے جس کا میننگ اس کے ساتھ بالکل سیم ہو. نیچے آپ کو آپشنز دیے گئے ہیں، ان کو ریڈ کرتے ہیں. آپشن اے ایسنس یعنی خلاصہ. آپشن بی ایمبیڈمنٹ یعنی عملی اظہار. آپشن سی کنٹرری یعنی مخالف. آپشن ڈی ایگزامپل یعنی مثال. اب یہاں پر اس سینٹینس میں یہ جو ورڈ یوز ہوا ہے اس کے ساتھ بیسٹ اگر ہم اس کا میننگ دیکھیں تو وہ ہمارے پاس آتا ہے آپشن بی ایمبیڈمنٹ یعنی عملی اظہار. اب یہ آپشن ہم نے کیوں چوز کیا ہے؟ جیسے ہم نے لیسن میں ریڈ کیا کہ یہاں پر بات کی جا رہی ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کہ حقیقتاً وہ ایک زندہ مثال ہے، یعنی وہ عملی اظہار کر رہے ہیں، ہمیں اپنے ایکشن سے بتا رہے ہیں ٹالرنس، فارگیونیس، پیشنس اور کمپیشن کے بارے میں. تو یہاں پر ہمارے پاس کریکٹ آپشن ہے آپشن بی ایمبیڈمنٹ. نیکسٹ لاسٹ MCQs ہے ہمارے پاس. The Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam granted a general amnesty to the entire population of Makkah. کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اہل مکہ والوں کے لیے عام معافی کا اعلان کیا. The word amnesty in this sentence means. اس جملے میں word amnesty کا کیا مطلب ہے؟ Patience یعنی صبر، forgiveness یعنی معافی، tolerance یعنی برداشت، acceptance یعنی قبولیت. یہاں پر ہمارے پاس کریکٹ آپشن ہے آپشن بی forgiveness. amnesty means forgiveness. اب یہ دونوں ورڈ جو ہیں یہ آپس میں ایک دوسرے کے سینونیمز بھی ہیں، یعنی یہ سیم میننگ دے رہے ہیں. تو یہاں پر ہمارے MCQs اینڈ ہوتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کمپریہنشن کا جو پورشن ہم نے سٹارٹ کیا تھا اس میں ہمارے پاس کوشچن نمبر 1 کوشچن نمبر 2 کوشچنز دیے گئے تھے. ان دونوں کوشچنز کو ہم نے سالو کیا. اب ہمارے پاس یہاں سے نیکسٹ پورشن سٹارٹ ہو رہا ہے جو کہ ہے ووکیبلری یعنی لغت یا الفاظ کی ذخیرہ اندوزی. اب اس پورشن میں ہم نیو ورڈز سیکھیں گے. کچھ ڈیفیکلٹ ورڈز ہمارے پاس دیے گئے ہوں گے، ان کے میننگز کو ہم ریڈ کریں گے، ساتھ میں جو ورڈز دیے گئے ہیں ان کے سینونیمز اور اینٹونیمز کو بھی ریڈ کریں گے. تو ووکیبلری کے پورشن کو سٹارٹ کرتے ہیں. ووکیبلری کے پورشن میں فرسٹ کوسچن ہے فائنڈ دا میننگ تلاش کیجئے آف دا فالوئنگ ورڈز دیے ہوئے الفاظ کے ان دا ڈکشنری میں اینڈ آئیڈینٹیفائی اور پہچان کیجئے دا پارٹ آف اسپیچ کی آف دا ورڈ ان الفاظ کی تھرو ایبریویشن یوزڈ جو مخفف استعمال ہوئے ہیں ان کے ذریعے. اب یہاں پر آپ کو کچھ ورڈز دیے گئے ہیں، ان کے میننگز کو ہم نے ڈکشنری میں ڈھونڈنا ہے. ڈکشنری ایک ایسی بک ہوتی ہے جس میں ورڈز کی میننگز دیے گئے ہوتے ہیں، ان کا پارٹ آف اسپیچ بتایا گیا ہوتا ہے اور ان کی پروننسیشن بتائی گئی ہوتی ہے. اور ڈکشنری میں جو ورڈز موجود ہوتے ہیں ان کو الفابیٹیکل آرڈر میں مینشن کیا گیا ہوتا ہے. اب یہ کوشچن آپ تبھی سالو کر سکتے ہیں جب آپ کے پاس ایک ڈکشنری موجود ہوگی. ڈکشنری کا استعمال اسکولز میں گریڈ 3 سے بچوں کو کروایا جاتا ہے. مجھے امید ہے ابھی تک آپ کے پاس ایک ڈکشنری موجود ہوگی. ضروری نہیں ہے کہ آپ بہت بڑی ڈکشنری لیں یا آپ بہت مہنگی ڈکشنری لیں، بس آپ کے پاس ایک ڈکشنری موجود ہونی چاہیے تاکہ آپ کو اس کے استعمال کا طریقہ معلوم ہو. یعنی آپ نے اس کو کنسلٹ کیسے کرنا ہے، اس میں ورڈز کہاں موجود ہوتے ہیں، کیسے موجود ہوتے ہیں. اگر آپ کو ایک ورڈ دیا جاتا ہے تو اس کا میننگ آپ کیسے ڈھونڈیں گے، اس ورڈ کو آپ کیسے تلاش کریں گے. میرے پاس جو ڈکشنری موجود ہے اس میں السٹریشنز بھی موجود ہیں، یعنی پکچرز وغیرہ دیے گئے ہیں. جیسی بھی ڈکشنری ہے بس آپ کے پاس ایک ڈکشنری ہونی چاہیے. تو اب
ڈکشنری میں ان ورڈز کے میننگس کو ڈھونڈتے ہیں. فرسٹ ورڈ ہے ہمارے پاس فرائٹنڈ. اب فرائٹنڈ کا جو ورڈ ہے یہ سٹارٹ ہو رہا ہے لیٹر ایف سے، تو ہم اس ڈکشنری میں لیٹر ایف کو اوپن کریں گے. جیسے کہ میں آپ کو بتا چکی ہوں اور آپ کو معلوم بھی ہوگا کہ ڈکشنری میں جو ورڈز ہیں یہ الفابیٹیکل آرڈر میں موجود ہوتے ہیں. تو یہ ہے ای اور ای کے بعد آئے گا ایف. اب ایف میں ہم نے ایف آر پہ جانا ہے. یہ ہے ایف ایل ایف او. اب یہ ایف آر سٹارٹ ہو چکا ہے. ایف آر آئی. اب یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر فرائٹنڈ کا ورڈ تو موجود نہیں ہے لیکن فرائٹن کا ورڈ موجود ہے. ہم فرائٹن کے میننگ کو ریڈ کرتے ہیں، پھر میں آپ کو فرائٹنڈ اور فرائٹن کا لنک بھی بتاؤں گی اور فرائٹنڈ کا میننگ بھی بتاؤں گی. سب سے پہلے اس کو ریڈ کر لیتے ہیں. فرائٹن، ٹو میک اور بیکم سڈنلی افریڈ اور الارمڈ، اچانک خوف زدہ یا ڈر جانا. The loud explosion frightened everyone، کہ زوردار دھماکے نے سب کو ڈرا دیا. To drive away by scaring، ڈر کے پیچھے ہو جانا. The dog frightened away the squirrels، کتے نے گلہریوں کو ڈرا کر پیچھے کر دیا. اب یہاں پر آپ کو اس کی سلیبک ڈویژن بتائی گئی ہے کہ اس میں 2 سلیبلز ہیں، فرائٹ ان. یہاں پر اس کی پروننسیشن بتائی گئی ہے اور یہاں پر اب اس کا پارٹ آف اسپیچ آپ کو بتایا گیا ہے کہ فرائٹن جو ہے یہ ورب ہے، یہ ایک ایکشن ورڈ ہے. لیکن ہم نے فرائٹن کا پارٹ آف اسپیچ نہیں دیکھنا بلکہ ہم نے فرائٹنڈ کا پارٹ آف اسپیچ دیکھنا ہے. اب فرائٹنڈ جو ہے تو یہ فرائٹن کی سیکنڈ فارم ہے اور فرائٹنڈ جو ہے یہ ایک ایڈجیکٹو ہے کیونکہ یہ کسی شخص کی حالت یا کیفیت کو بیان کرتا ہے. فار ایگزامپل، دا ڈاگ فرائٹنڈ اوے دا اسکورلز. اب ڈاگ جو ہے، کتا جو ہے، اس نے ڈرا دیا ہے اسکورلز کو، یعنی جو اسکورلز ہیں وہ ڈری ہوئی ہیں. تو یہ اب ان کی حالت اور کیفیت کو بیان کر رہی ہے، اس لیے یہ ہمارے پاس ایڈجیکٹو ہے. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں فرائٹنڈ جو ہے اس کا پارٹ آف اسپیچ کیا ہے، ایڈجیکٹو. میننگ اس کا کیا ہے، ڈرا ہوا. اب نیکسٹ ورڈ ہے ہمارے پاس ہارش. اب ہم جائیں گے لیٹر ایچ کی طرف. ایف کے بعد ہے جی اور پھر ایچ. اب آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر آلریڈی ایچ اے آر اوپن ہے تو ہم جائیں گے ایچ ہارپ، ہارپن. یہ دیکھیں ہیرو اینڈ ہارش. ہارش، رف اور انپلیزنٹ ٹو دا ایئر، آئی ٹیسٹ اور ٹچ، کان آنکھ ذائقہ یا چھونے میں سخت یا ناگوار. The towel felt harsh against my sunburned skin، یہ تولیہ میری جلی ہوئی جلد کے خلاف سخت لگا. Very cruel، بہت ظالم. نیکسٹ پیج پر اس کا ایک دوسرا میننگ دیا گیا ہے، اس کو ریڈ کرتے ہیں. The prisoners got harsh treatment from the guards if they did not obey، کہ اگر قیدی اطاعت نہ کرے تو محافظوں یعنی گارڈز کی طرف سے ان کے ساتھ سخت سلوک کیا جاتا ہے. harsh یہاں پر آپ کو بتایا گیا ہے کہ یہ سنگل سلیبک ورڈ ہے، یہاں پر اس کی پروننسیشن بتائی گئی ہے اور یہاں پر آپ کو اس کا پارٹ آف اسپیچ بتایا گیا ہے کہ یہ ہے ایڈجیکٹو. harsher اور harshest یہ اس کی فارمز آپ کو بتائی گئی ہے. اب اگر ہم پارٹ آف اسپیچ کی بات کریں تو ہارش جو ہے یہ بھی کسی چیز کی کیفیت یا خصوصیت کو بیان کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، اسی لیے یہ ایڈجیکٹو یعنی اس میں صفت ہے. ہارش کا مطلب ہے سخت اور اس کا پارٹ آف اسپیچ ہے ایڈجیکٹو. اب نیکسٹ ورڈ ہے ہمارے پاس ٹالرنس. تو ہم اوپن کریں گے لیٹر ٹی کو. ایچ آئی جے کے ایل ایم این او پی کیو آر ایس ٹی. اب ٹی میں ہم اوپن کریں گے ٹی او کو. ٹی آئی، یہ ہے ٹی او، یہ ہے ٹالریٹ اور ٹالرنٹ. اب یہاں پر بھی میرے خیال سے ٹالرنس موجود نہیں ہے بلکہ ٹالرنٹ اور ٹالریٹ کے ورڈز موجود ہیں. ہم ان کو ریڈ کرتے ہیں پھر میں آپ کو ٹالرنس کے بارے میں بھی بتاتی ہوں. Tolerant، willing to respect or try to understand customs, ideas or belief that are different from one's own، کہ رواداری، دوسروں کے رسوم، خیالات یا عقائد کا احترام کرنے
या समझने की कोशिश करना अगरचे वो आपसे मुख्तलिफ ही क्यों ना हो। A person who is tolerant will not dislike someone just because he thinks or acts differently from that person। कि एक शख्स जो सिर्फ इस वजह से किसी शख्स को नापसंद ना करे कि वो उससे मुख्तलिफ सोचता या उससे मुख्तलिफ है, तो हम कहते हैं कि वो शख्स टॉलरेंट है। यहाँ पर आपको उसकी सिलेबिक डिवीजन बताई गई है, यहाँ पर प्रोनाउंसिएशन, और यहाँ पर आपको टॉलरेंट का पार्ट ऑफ स्पीच बताया गया है जो कि है एडजेक्टिव, यानी इसमें सिर्फ, यानी किसी शख्स की ये खूबी है कि वो किसी शख्स से इस वजह से नफरत ना करे कि वो उससे मुख्तलिफ है। अब अगर हम टॉलरेंस की बात करें तो टॉलरेंस हमारे पास एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, यानी ये बर्दाश्त की कैफियत है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वर्ड है टॉलरेंट, तो ये है हमारे पास नाउन, और नाउन में ये हमारे पास नाउन की एक टाइप है एब्स्ट्रैक्ट नाउन। नेक्स्ट है कन्वे, ये वर्ड स्टार्ट हो रहा है लेटर सी से, तो चलते हैं लेटर सी की तरफ। ये है CON, आगे चलते हैं, ये है वर्ड कन्वे। कन्वे, टू टेक फ्रॉम वंस प्लेस टू अनदर, कैरी, कि एक जगह से दूसरी जगह ले जाना, पहुंचाना। These pipes convey water from the well to the house, कि ये पाइप कुएं से पानी घर तक पहुंचाते हैं। To make known, जाहिर करना, express, बयान करना। My older brother conveys his feelings about his life at college in the letters he writes home to the family, कि मेरा बड़ा भाई अपने जज्बात को जो कॉलेज में उसकी जिंदगी के बारे में है घर को लिखे गए खतूत में पहुंचाता है। यहाँ पर आपको इसकी सिलेबिक डिवीजन बताई गई है, यहाँ पर प्रोनाउंसिएशन, यहाँ पर आपको कन्वे का पार्ट ऑफ स्पीच बताया गया है कि ये वर्ब यानी एक्शन वर्ड है। कन्वे, किसी चीज को पहुंचाना, किसी चीज को ले जाना, ये क्या है? ये है वर्ब। कन्वे, ले जाना, और इसका पार्ट ऑफ स्पीच है वर्ब। टॉलरेंस कहते हैं बर्दाश्त को। नेक्स्ट है वायलेंस। वायलेंस वर्ड स्टार्ट हो रहा है लेटर वी से, तो चलते हैं लेटर वी की तरफ। टी के बाद है यू, और उसके बाद है वी में हम जाएंगे VI की तरफ। ये है VI, और VI में हम जाएंगे VIO की तरफ। वायलेंस, स्ट्रॉन्ग फिजिकल फोर्स, शदीद जिस्मानी ताकत। द रॉबर्स थ्रेटन टू यूज वायलेंस इफ द बैंकर डिड नॉट ओपन द वॉल्ट, कि अगर बैंकर ने खजाने का दरवाजा ना खोला तो डाकू ने तशद्दुद इस्तेमाल करने की धमकी दी। वायलेंस, यहाँ पर इसकी सिलेबिक डिवीजन बताई गई है, यहाँ पर आपको इसकी प्रोनाउंसिएशन बताई गई है, और यहाँ पर इसका पार्ट ऑफ स्पीच बताया गया है। वायलेंस जो है ये भी एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, ये नाउन की एक टाइप है एब्स्ट्रैक्ट नाउन, और वायलेंस कहते हैं तशद्दुद को। अब नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास रिवॉर्ड, जो कि स्टार्ट हो रहा है लेटर R से, तो चलते हैं लेटर R की तरफ। ये है रिवॉर्ड, समथिंग गिवन और रिसीव्ड इन रिटर्न फॉर समथिंग डन, किसी काम के बदले या किसी चीज के हासिल किए जाने पर कुछ देना। द स्टूडेंट रिसीव्ड अ मेडल एज अ रिवॉर्ड फॉर गेटिंग द बेस्ट मार्क्स इन इंग्लिश, कि तालिब इल्म ने अंग्रेजी में बेहतरीन नंबर हासिल करने पर इनाम हासिल किया। रिवॉर्ड यानी इनाम। इसका पार्ट ऑफ स्पीच हमने नहीं देखा, इसका पार्ट ऑफ स्पीच है नाउन, ये भी एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। नेक्स्ट है हमारे पास ऑनेस्टी। ऑनेस्टी स्टार्ट हो रहा है लेटर H से। HON, ये है ऑनेस्टी। द क्वालिटी ऑफ बीइंग ऑनेस्ट, ईमानदारी की सिफ्त। ट्रूथफुलनेस, सच्चाई, फेयरनेस, मुनसिफाना। He answered all the questions with honesty, उसने तमाम सवालात के जवाबात ईमानदारी से दिए। यहाँ पर इसका पार्ट ऑफ स्पीच बताया गया है। ऑनेस्टी भी हमारे पास एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, दियानतदारी।
लास्ट है हमारे पास इंसल्ट, ये स्टार्ट हो रहा है लेटर आई से, तो चलते हैं लेटर आई की तरफ। एच के बाद है आई, तो ओपन करेंगे आई एन। इंसल्ट, टू स्पीक और टू ट्रीट इन अ वे दैट हर्ट्स और एंगर्स, कि ऐसे बात करना या ऐसा सलूक करना जो तकलीफ या गुस्सा पैदा करे। यहाँ पर इंसल्ट ऐसा वर्ब यूज किया गया है, यानी इसका पार्ट ऑफ स्पीच है वर्ब, जबकि अ रिमार्क और एक्शन दैट हर्ट्स और एंगर्स, यानी यहाँ पर बात की गई है। फॉर एग्जाम्पल, मैं किसी को इंसल्ट कर रही हूँ तो ये वर्ब है, लेकिन जिसकी इंसल्ट की गई है उसके लिए ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, क्योंकि उन्होंने उस इंसल्ट को फील किया है। तो इंसल्ट को हम एज अ वर्ब भी यूज कर सकते हैं और एज अ नाउन भी। इंसल्ट कहते हैं बेइज्जती करने को, और इसको एज अ वर्ब भी यूज किया जा सकता है और एज अ नाउन भी। यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर 1 एंड होता है, जिसमें हमने दिए हुए वर्ड्स के मीनिंग्स को डिक्शनरी में ढूंढा। फर्स्ट वर्ड था हमारे पास फ्राइटेड, यानी डरा हुआ। सेकंड हार्श, यानी सख्त। थर्ड टॉलरेंस, यानी बर्दाश्त। नेक्स्ट कन्वे, यानी ले जाना या पहुंचाना। नेक्स्ट वायलेंस, यानी तशद्दुद। नेक्स्ट रिवॉर्ड, यानी इनाम। नेक्स्ट ऑनेस्टी, यानी दयानतदारी। लास्ट इंसल्ट, यानी बेइज्जती। अब चलते हैं वोकैबुलरी के क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। Consult a thesaurus and find out the synonyms of the following words. कि एक thesaurus को कंसल्ट कीजिए और इन दिए हुए वर्ड्स के synonyms यानी मुतरादिफ तलाश कीजिए। synonyms कहते हैं मुतरादिफ को, जबकि antonyms कहते हैं मुतजाद अल्फाज को। यहाँ पर आपसे कहा गया है synonyms ढूंढने को। मेरे पास thesaurus मौजूद नहीं है। thesaurus एक ऐसी बुक होती है जिसमें वर्ड्स के synonyms और antonyms मौजूद होते हैं। ये ऐसी बुक होती है जैसे कि डिक्शनरी है, डिक्शनरी में भी सिनोनिम्स यानी मीनिंग्स मौजूद होते हैं। अगर आप में से किसी के पास थेसरस मौजूद है तो काइंडली अपनी थेसरस खोल लीजिए। मैंने इनके सिनोनिम्स और एंटोनिम्स दोनों, यहाँ पर सिर्फ सिनोनिम्स का जिक्र किया गया है, लेकिन मैंने एंटोनिम्स भी लिखे हैं। इनको एक शीट पर लिखा है, वहां से इसको रीड करना स्टार्ट करते हैं। यूनिट नंबर 1, हजरत मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम, द मॉडल ऑफ टॉलरेंस। Vocabulary. Consult a thesaurus and find out the synonyms of the following words. के दिए हुए अल्फाज के synonyms यानी मुतरादिफ अल्फाज ढूंढिए एक thesaurus में। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने words लिखे हैं, यहाँ पर उनके synonyms लिखे हैं और यहाँ पर इनके antonyms लिखे हैं। synonyms कहते हैं मुतरादिफ को, यानी इस वर्ड और इस वर्ड का मीनिंग सेम होगा, जबकि antonyms कहते हैं मुतजाद को। ये वर्ड इस वर्ड के ऑपोजिट है, यानी ये इसका मुतजाद मानी है। इनको रीड करना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आपको टोटल 8 वर्ड्स दिए हैं, इन्हीं वर्ड्स को मैंने यहाँ पर मेंशन किया है। फर्स्ट वर्ड है ट्रुथ, यानी सच्चाई। फैक्ट, हकीकत। रियलिटी, सच्चाई। एंटोनिम है इसका लाई, झूठ। फॉल्सहुड, झूठ या गलत बयानी। तो ट्रुथ के सिनोनिम है फैक्ट एंड रियलिटी और इसके एंटोनिम है लाई एंड फॉल्सहुड। नेक्स्ट रूड, इसके सिनोनिम है डिसरिस्पेक्टफुल यानी बेअदबी या इम्पोलाइट यानी नाशाइस्ता, जबकि इसके एंटोनिम्स है रिस्पेक्टफुल यानी बाअदब, पोलाइट शाइस्ता, जेंटल इज्जत देने वाला। रूड, डिसरिस्पेक्टफुल, इम्पोलाइट। एंटोनिम्स है रिस्पेक्टफुल, पोलाइट एंड जेंटल। नेक्स्ट है सिंसियर। सिनोनिम्स है ऑनेस्ट यानी दयानतदार, जेन्युइन सच्चा। एंटोनिम्स है इसके डिसऑनेस्ट यानी बेईमान, डिसीटफुल फरेब देने वाला यानी धोखा देने वाला। सिंसियर, सिनोनिम्स है ऑनेस्ट एंड जेन्युइन और एंटोनिम्स है डिसऑनेस्ट एंड डिसीटफुल। नेक्स्ट फियर। सिनोनिम्स है टेरर यानी खौफ,
एंजाइटी इस्तराब। एंटोनिम्स है इसके करेज यानी हिम्मत, कॉन्फिडेंस एतमाद। फियर सिनोनिम्स है टेरर, एंजाइटी, एंटोनिम्स है करेज, कॉन्फिडेंस। नेक्स्ट काइंडनेस सिनोनिम्स है जेनरोसिटी, मेहरबान, कंपैशन हमदर्दी। एंटोनिम्स है मीननेस यानी खुदगर्जी, क्रुएलिटी जुल्म। काइंडनेस इसके सिनोनिम्स हैं जेनरोसिटी, कंपैशन, एंटोनिम्स है मीननेस एंड क्रुएलिटी। नेक्स्ट फॉरगिव सिनोनिम्स है पार्डन माफ करना, एक्सक्यूज माफ करना, ओवरलुक चशमपोशी करना। एंटोनिम्स है पनिश सजा देना, ब्लेम इल्जाम लगाना, रिटेलिएट इंतकाम लेना। फॉरगिव सिनोनिम है पार्डन, एक्सक्यूज, ओवरलुक। एंटोनिम्स है पनिश, ब्लेम या रिटेलिएट। नेक्स्ट आर्ग्यूमेंट सिनोनिम है डिबेट बहस करना, डिस्कशन बहस करना। एंटोनिम्स है एग्रीमेंट यानी इत्तेफाक, हार्मनी हम आहंगी। आर्ग्यूमेंट यानी डिबेट, डिस्कशन, एंटोनिम्स है एग्रीमेंट, हार्मनी। लास्ट स्वेल सिनोनिम्स है एक्सपैंड बढ़ना, बल्ज उभरना, राइज उठना। एंटोनिम्स है श्रिंक यानी सुकड़ना, डिमिनिश खत्म होना या डिक्रीज कम होना। स्वेल इसके सिनोनिम्स है एक्सपैंड, बल्ज और राइज। एंटोनिम्स है श्रिंक, डिमिनिश, डिक्रीज। तो यहाँ पर हमने दिए हुए वर्ड्स के सिनोनिम्स और एंटोनिम्स को रीड किया। इनके सिनोनिम्स और एंटोनिम्स आपने लाजमी तौर पर याद रखने हैं। ये आपसे एग्जाम्स में भी पूछे जा सकते हैं। ये आपकी वोकैबलरी में भी आपकी बहुत हेल्प करेंगे। ये आपके लिए न्यू वर्ड्स हैं। जहाँ कहीं पर टेरर का वर्ड यूज हो, अगर आपको फियर मालूम हो कि ये इसका सिनोनिम है, तो इसका मीनिंग भी आपको मालूम हो जाएगा कि इसका मीनिंग है डर या खौफ। यानी इनके मीनिंग सेम है और ये इनके ऑपोजिट है। जैसे ट्रुथ सच्चाई, लाई झूठ। इनको आपने लाजमी तौर पर याद रखना है। या ऐसे लोग जो कि एसएसटी की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए भी ये सिनोनिम्स और एंटोनिम्स याद करना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पर हमारा वोकैबलरी का क्वेश्चन नंबर 2 एंड होता है। इसके साथ ही हम आज की वीडियो को एंड करते हैं। आज की वीडियो में हमने यूनिट नंबर 1 हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यूनिट की कंप्रहेंशन और वोकैबलरी के पोर्शन को कवर किया है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम राइटिंग के पोर्शन को स्टार्ट करेंगे। जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हर आने वाली वीडियो आपको टाइमली मिल सके। थैंक यू।